जुडिशल कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में 6 जजेस तैनात करने की मंजूरी दे दी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी की जेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास इस्लामाबाद, सिंध, बलोचिस्तान और पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की मंजूरी दे दी गई। लाहौर हाई कोर्ट के 2 जजेस की आसिफ अली जरदारी की प्रिंस रहीमान हुसैनी से मुलाकात। प्रिंस करीम आगा खान के इंतकाल पर इजहार ताज़ीयत किया। सदर मुमलिकत का पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत की जानिब से दिली हमदर्दी का इजहार। प्रिंस करीम आगा खान की पाकिस्तान की समाजी और मुआशी तरक्की में किरदार को सराहा। सदर मुमलिकत का कहना है कि मरहूम आगा खान की इंसानियत के लिए खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। आसिफ अली जरदारी ने दौरा पुर्तगाल के मौके पर तुर्किया में मुख्तसर क़याम किया। तुर्क सदर तैयब अर्दोग़ान से मुलाकात की। दो तरफ़ा ताल्लुकात और मामूली दिलचस्पी के मोड़ पर तबादले ख्याल। वजीर कानून ने पैका एक्ट में मुमकिना तरमीम का इंदिया दे दिया। आजम नजीर तारड़ का कहना था पैका पर तमाम स्टेक होल्डर्स की मुशावरत ताहाल जारी है। वजारत दाखिला, इत्तलाआत और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के माबैन पैका पर मुशावरत हो रही है। कोई भी कानून मुस्तकिल नहीं होता। ये पार्लियामान का इख्तियार है कि किसी भी कानून में किसी भी वक्त तरमीम करे। कोई भी कानून मुस्तकिल नहीं है। नायब वज़ीर आज़म सेनेटर इसहाक डार का सऊदी वज़ीर ख़ारिजा शहजाद फैसल फरहान अल सऊद से टेलीफोनिक राबिता। सऊदी अरब की जगराफियाई सालमियत और फ़लस्तीनी कौस की भरपूर हिमायत का यादा। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा ने मुमलिकत के तक़द्दुस और हुर्मत के दिफा में पाकिस्तान के दरीना और मुस्तकिल हिमायत पर नायब वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने गजा की ताज़ा सूरत हाल पर गौर व गौस के लिए OIC के वज़रा ख़ारिजा का एक हंगामी इजलास की बुलाने पर इत्तेफाक किया। लीबिया का साहिल पाकिस्तानियों के लिए मौत का फरिश्ता बन गया। एक और कश्ती डूब गई। एक और सानहा। लीबिया के साहिल के करीब पाकिस्तानियों की कश्ती हादसे का शिकार हो गई। पाकिस्तानी सफारत खाने के मुताबिक 65 मुसाफिरों को ले जाने वाली कश्ती पर्सडेला की बंदरगाह के करीब उल्टी। 10 लाशें निकाली गईं। तारिकीन वतन की लाशों को कानूनी कार्रवाई के लिए हुक्काम के सुपुर्द कर दिया गया। मुसाफिरों की शनाख्त न हो सकी। वजारत खारिजा के तर्जुमान का कहना है कश्ती हादसे में मुतासरा पाकिस्तानियों की तफसीलात जमा की जा रही हैं। मुस्लिम लीग नून के आने से मुल्क में तरक्की आई है। अल्लाह करे हम एक बार फिर टेक ऑफ कर सकें। साबिक वजीर आज़म नवाज शरीफ और वजीर आला मरियम नवाज से लाहौर डिवीजन के अरकान पंजाब असम्बली की मुलाकात। अवामी फलाह के मंसूबों और मुस्तकबिल के सियासी हिकमत अमली पर मुशावरत। नवाज शरीफ ने कहा कि महंगाई में कमी से आवाम को सुख का कुछ सांस आया है। शहबाज शरीफ बहुत मेहनत कर रहे हैं। वजीर आज़म और वजीर आला मरियम नवाज ने पाकिस्तान की तरक्की और आवाम की खिदमत की नई रोशन मिसाल कायम की। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि अल्लाह ताला के फजल से नवाज शरीफ पाकिस्तान की तरक्की का नाम है। मौलाना फजलुर रहमान ने कबायली मसाइल के हल के लिए इस्लामाबाद मार्च की धमकी दे दी। कहा हम पाकिस्तान और आईन के वफादार हैं, जबरी फैसले नहीं मानेंगे। पिशरान ने जिरगा बुलाया, ये एहसान है और हम जिरगों को कद्र की निगाह से देखते हैं। सरबराह JUI ने कहा कि कबाइल से जो वादा किया गया
وہ امن کا تھا۔ امن ہوگا تو ہر کسی کی عزت و آبرو محفوظ ہوگی، امن ہوگا انسانی حقوق پامال نہیں ہوں گے، امن ہوتا تو بے روزگاری نہیں ہوتی، روزگار ہوتا ہے۔ آج قبائلی علاقوں اور خیبر پختونخوا میں امن نہیں۔ وزیر داخلہ کا سی ڈی اے کے نئے سیکٹر مارگلا انکلیو کا دورہ، جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے مارگلا انکلیو کے ترقیاتی کام 31 دسمبر تک مکمل کر کے مالکان کو پلاٹس کا قبضہ دینے کا حکم دے دیا۔ چیئرمین سی ڈی اے محمد علی رندھاوا اور ڈی ایچ اے کے پروجیکٹ ڈائریکٹر نے ڈیولپمنٹ ورک اور سیکٹرز پلاننگ کے بارے میں بریفنگ دی۔ محسن نقوی نے کہا کہ ترقیاتی کاموں کی رفتار کو تیز کیا جائے، ترقیاتی کام جلد مکمل کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ دورہ پیرس، بھارتی وزیر اعظم کا پاکستانی فضائی حدود میں سفر، خصوصی طیارہ لاہور کے قریب سے پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہوا۔ مودی نے شیخوپورہ، حافظ آباد، چکوال اور کوہاٹ پر 34,000 فیٹ کی بلندی پر سفر کیا۔ بوئنگ 777 طیارہ پارا چنار سے افغان فضائی حدود میں داخل ہوا۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سفارتی اخلاقیات بھی بھول گئے، خیر سگالی کا پیغام بھول دیا۔ ممبران اسمبلی کو اسلحہ لائسنس جاری کرنے کی ہدایت۔ چیئرمین راجہ خرم نواز کی زیر صدارت قائمہ کمیٹی برائے داخلہ کا اجلاس، حکام نے بریفنگ دی گئی کہ ممبر کمیٹی طارق فضل چودھری کا کہنا تھا ہمارے بہت سے ایم این ایز قبائلی اضلاع سے ہیں اور انہیں حقیقی تھریٹ ہیں، اسلحہ لائسنس دینے سے متعلق اقدامات کیے جائیں۔ چیئرمین کمیٹی راجہ خرم نواز کا کہنا تھا کہ کم از کم ایم این ایز کو تو قانونی طور پر اسلحہ رکھنے کی اجازت دی جائے۔ ججز کے حوالے سے بانی پی ٹی آئی کے الزامات گمراہ کن ہیں۔ سندھ کے سینیٹر وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا کہ بانی کے الزامات احتساب سے بچنے، سیاسی عدم استحکام کو ہوا دینے کے لیے ہیں۔ ثاقب نثار نے جس طرح بانی پی ٹی آئی کے لیے بطور کارکن کام کیا، اس کی مثال پاکستان کی تاریخ میں کہیں نہیں ملتی۔ تمام آئینی ترامیم جمہوری عمل سے گزرتی ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے اپنے دور اقتدار میں ثاقب نثار کو استعمال کیا۔ عوام بانی پی ٹی آئی اور ثاقب نثار کے گٹھ جوڑ کو آج تک نہیں بھولے ہیں۔ علیمہ خان کے مطابق بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ آزادی کی جنگ ختم نہیں ہوئی، جو لوگ اس جنگ میں شریک ہیں تاریخ ان کو یاد رکھے گی۔ بانی نے سوابی جلسے پر عوام کو خراج تحسین پیش کیا۔ بانی نے کہا میں اپنے کیسز کا سامنا کروں گا، کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ علیمہ خان نے بتایا کہ بانی نے کہا دہشت گردی کے خلاف قوم اور فوج کو ایک ساتھ ہونا پڑے گا۔ بانی نے کہا ہے اگلے ہفتے وہ ایک اور خط لکھنے جا رہے ہیں۔ دوران سروس وفات پانے والے سرکاری ملازمین کے بچوں کو ملازمت نہیں ملے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سروسز ڈیتھ پالیسی میں تبدیلی کی منظوری دے دی۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے وزارتوں، ڈویژن اور صوبوں کو خط لکھ دیا۔ نوکری کی سہولت ختم کرنے کے لیے سپریم کورٹ کے فیصلے کو جواز بنایا گیا۔ دیگر تمام فوائد مرنے والے ملازمین کے اہل خانہ کو ملتے رہیں گے۔ شہید اہلکاروں اور دہشت گرد کا نشانہ بننے والوں کے ورثاء اور متاثرین نہیں ہوں۔ سونے کی قیمت میں ہوشربا اضافے کے بعد ملک میں سونے کی قیمت نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق آج سونے کی فی تولہ قیمت میں 4,000 روپے اضافہ ہوا ہے۔ ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت 3,03,000 روپے ہے۔ 10 گرام سونے کی قیمت 3,419 روپے اضافے سے 2,59,773 روپے ہے۔
और महकमा मौसमियात ने मुल्क भर में पहला रोजा 2 मार्च को होने की पेशगोई कर दी। पाकिस्तान में रमजान का चांद 28 फरवरी को नजर आने का इम्कान नहीं। चांद की पैदाइश 28 फरवरी को 5:45 पर होगी। गुरूब आफ्ताब के वक्त चांद की उम्र 13 घंटे 12 मिनट होगी। महकमा मौसमियात ने कहा कि 29 शाबान को मतला कहीं साफ और कहीं बादल छाए रहने का इम्कान है।